बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर टुडे। मैं हूं यासिर रहमान। आज के पहले मौजू में हम बात करेंगे मकबूजा कश्मीर की उस सूरत हाल के हवाले से जिसके हवाले से हिंदुस्तान दुनिया को हमेशा से 5 साल से बिलखुसूस झूठ बोलता हुआ नज़र आ रहा है। हिंदुस्तान मकबूजा कश्मीर के हवाले से ये कहता हुआ पाया जाता है कि ये नया कश्मीर हमने बना दिया है, ये बदलता हुआ कश्मीर हमने बना दिया है और कश्मीर के अंदर, मकबूजा कश्मीर के अंदर नॉर्मलसी जो है वो वापस पलट आई है, वापस लौट आई है। लेकिन अगर हम ज़मीनी हक़ाइक़ को जांचने की कोशिश करें और उसे देखने की कोशिश करें तो हमें मालूम पड़ेगा कि मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल बिलखुसूस पिछले 5 बरस के अंदर बद से बदतरीन हो चुकी है। कुछ डेटा जो KMS ने, कश्मीर मीडिया सर्विस ने तैयार किया है, उस हवाले से आपको बताएं तो काफ़ी होशरुबा इंकशाफात किए गए हैं। मकबूजा कश्मीर में ये नॉर्मलसी की बात करते हैं। अगर नॉर्मलसी है तो 955 कश्मीरियों को क्यों शहीद किया गया? अगर नॉर्मलसी है तो कस्टोडियल किलिंग्स में कश्मीरियों को 251 कश्मीरियों को कोई शहीद किया गया। 25,591 अरेस्ट जो हैं वो किए गए इन 5 सालों के अंदर और 1127 प्रॉपर्टीज़ जो हैं उन्हें जलाकर खाकस्तर कर दिया गया। 72 ख़वातीन जो हैं वो विडो हुई, बेवा हुई। इसी तरीके से 199 यानी 200 के करीब जो बच्चे हैं वो यतीमी की ज़िंदगी गुजारने पर पिछले 5 सालों में मजबूर हुए। 145 ख़वातीन की इस्मत दरी की गई, इस्मत रेज़ी की गई। 326 प्रॉपर्टीज़ को उन्होंने अटैच किया मकबूजा कश्मीर के अंदर इंडियन अथॉरिटीज़ ने, NIA ने, और 200 मुलाजमीन को ओवर द ग्राउंड वर्कर्स करार देकर जो है वो नौकरियों से बर्खास्त कर दिया गया। 20,869 कासोस किए गए। अगर नॉर्मलसीज है तो इतने बड़े पैमाने पर कासोस कैसे हो सकते हैं? 35% मकबूजा कश्मीर के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट रेट है। पिछले 5 सालों से ज़ायद अरसे के अंदर मकबूजा कश्मीर में 5 लाख लोग रोज़गार से महरूम हुए हैं। इसी तरीके से मकबूजा कश्मीर की इकॉनमी को पिछले 5 बरसों के अंदर $5 बिलियन से ज़ायद का नुकसान हो चुका है। अगर नॉर्मलसी है तो फिर ये डेटा कहाँ से आया? अगर ये नॉर्मलसी है तो ये डेटा हमें क्या बताता है? तो हम आज के प्रोग्राम में पहले मौजू में हम बात करने की कोशिश करेंगे। ये जो नॉर्मलसी का मंत्रा बार बार मोदी सरकार, चाहे वो दिल्ली के अंदर बैठकर बात कर रहे हो, चाहे वो मकबूजा कश्मीर के अंदर जब अमित शाह, मोदी और इस तरह के बाकी जो स्टूजेस हैं वो बात करते हैं तो वो नॉर्मलसी की बात करते हैं। तो आज हम आपको बताएंगे ग्राउंड रिपोर्ट के अंदर भी कितनी नॉर्मलसी है और अपने पैनलिस्ट से भी जानने की कोशिश करेंगे कि नॉर्मलसी की असल कहानी क्या है। बड़े ज़बरदस्त पैनल ने आज हमें ज्वाइन किया। करवा देते हैं। स्टूडियोज़ में हमारा साथ दे रहे हैं डॉक्टर मुजाहिद गिलानी साहब, नामवर तजियाकार भी हैं और सीनियर हुर्रियत रहनुमा भी हैं। हमें अब्दुल हमीद लोन ज्वाइन कर रहे हैं, कश्मीरी रहनुमा हैं। हमें स्काइप के ज़रिए ज्वाइन किया है डॉक्टर अस्मा शाकिर ख्वाजा साहिबा ने, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, नामवर तजियाकार हैं, थिंक टैंक रन करती हैं। और अब डॉक्टर हामिद खान मशरकी साहब कुछ ही देर में हमें वो भी ज्वाइन करेंगे। इससे पहले सवालों का बाकायदा आगाज़ किया जाए, आपको रिपोर्ट दिखाते हैं। मकबूजा जम्मू और कश्मीर में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियाँ कम न हो सकीं। कश्मीरियों पर जुल्म जबर के बढ़ते हुए वाक़यात ने हालात मामूल पर होने के भारतीय दावों को बेनकाब कर दिया। भारत ने चंद हफ्ते कबल मकबूजा इलाकों में आर्मी की तादाद में इजाफा किया, गैर कश्मीरियों पर मबनी फोर्स की फौजी तरबियत की। कश्मीरी पूछते हैं, अगर हालात नॉर्मल हैं तो ये सारे सिक्योरिटी इंतजामात किसके लिए किए गए? यही वजह है कि कश्मीरियों ने ढोंग इंतखाबात में भी इंतहा पसंद BJP को मुस्तरद करके पैगाम दिया था कि वो किसी सूरत भी भारत के साथ नहीं रहना चाहते। भारत दुनिया को जो दिखा रहा है, हकीकत में मकबूजा जम्मू कश्मीर के हालात इसके बरक्स हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक 2019 में दफ़ा 370 की मनसूखी के बाद अब तक भारतीय फोर्सेस की जानिब से 955 कश्मीरियों को शहीद किया जा चुका है, जिनमें 18 खवातीन, 31 नौजवान शामिल हैं। शहादतों के बाइस 72 खवातीन बेवा और 199 बच्चे यतीम हुए। 251 कश्मीरियों को जाली मुकाबले या दौरान हिरासत कत्ल किया गया। वहशियाना तशद्दुद के दौरान 2480 कश्मीरी जख्मी हुए। 25,591 को नाहक पाबंद सलासल बनाया गया। इसी अरसे के दौरान मकानों या दुकानों समेत 1127 इमलाक को नजर आतिश किया गया। 145 खवातीन इज्तिमाई इस्मत दरी या आबरूरेजी का शिकार हुई। नाजायज़ काबिज भारतीय इंतजामिया की तरफ से 326 कश्मीरियों की जायदादें जब्त और 198 सरकारी मुलाजमीन को मुअत्तल या बरतरफ किया गया। भारतीय फौजियों ने मकबूजा इलाके में 20,869 तलाशी और महासरे की कार्रवाइयाँ की, जिनकी इंसानी हकूक़ की तंजीमों ने भी मजम्मत की और आलमी बिरादरी से मुतालबा किया कि वह मकबूजा कश्मीर की मौजूदा संगीन सूरत हाल का फौरी नोटिस ले।
रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। इस वक्त ग्राउंड सिचुएशन क्या है, और ख़ुद उमर अब्दुल्ला जो साबिक कठपुतली वज़ीर आला भी रहा और अभी भी वो वज़ीर आला है, वो क्या कहता है? आज से ठीक 6 से 7 महीने पहले उसने क्या कहा, आपको सुनाते हैं। अब अगर नॉर्मल होता तो इस तरह के हमले होते नहीं, ये तो नॉर्मल है नहीं। और जो लोग नॉर्मलसी का दावा करते आए हैं, ये उन लोगों को इस चीज़ का जवाब देना होगा। हमने तो हमेशा कहा कि यहाँ हालात नॉर्मल नहीं है। वोटर ने अगर कुछ पैगाम मोदी साहब को भेजा है, वो ये भेजा है कि आपके ये जो पिछले 5 साल रहे हैं, हम इससे खुश नहीं हैं। अभी पता नहीं क्या होगा, आगे क्या होगा, फ्यूचर क्या होगा। ये रोज़ ऐसा बोलते हैं अभी हालात ठीक हो गया, लेकिन कुछ नहीं है इधर। Kashmiris feel deceived. डरे हुए हैं लोग, सहमे हुए हैं। यहाँ की प्रॉब्लम यही है कि गवर्नमेंट ने प्रॉब्लम खड़ा की। जो कश्मीरी की अपनी एक आवाज़ थी, अपना एक सब कुछ था, वो इन्होंने छीन लिया है। जेब में पैसा नहीं है, घर में इतनी 1 महीने हो गए बैठे, हम मजदूरी करते, हम कोई मुलाजिम नहीं है, गवर्नमेंट मुलाजिम नहीं है, हम जॉब करते। जब फैक्ट्री यहाँ की सब बंद है, दुकान भी बंद है, सब बंद है, क्या करेंगे? It's really depressing for students, and it's becoming difficult for us to even concentrate on our studies. We are sort of house arrested. We are detained in our homes. We are not allowed to move out of our homes. We are not allowed to communicate to anyone. There is a situation of anxiety and depression among youth. ना तो जहाँ फोन चल रहे, ना कुछ है, बोले लैंडलाइन चल रहे, कहाँ चल रहे हैं? हर घर में बीमारदारी है। वो तभी दवाई लाएगा जब उसके पास पैसे होंगे। ऐसे लोग हैं, सुबह जाते हैं, शाम को लाते, तब घर का राशन लाते, घर चला रहे हैं। इनको आम आदमी का कुछ नहीं, इन्होंने सोचा है कि मजदूर क्या करेगा, गरीब क्या करेगा। जी, आपने शॉर्ट्स मुलाहिजा की किस तरह से वज़ीर आला जो है उमर अब्दुल्ला, कठपुतली वज़ीर आला, वो क्या कह रहा है और वहाँ की कश्मीरी लोकल्स वो क्या कहते हैं नॉर्मलसी के हवाले से। तो डॉक्टर अस्मा शाकिर ख्वाजा साहब, सबसे पहले आपको मैं शामिल करूँगा, फरमाइएगा नॉर्मलसी, नया कश्मीर, बदलता कश्मीर, कितनी सच्चाई है इसके अंदर? जी, हमें ये बड़ा आपने अहम सवाल किया, क्योंकि हमें मुझे लगता है कि एक नई किताब बनानी पड़ेगी जिसमें हम मोदी की इस्लाहात की तशरीह कर सकें, क्योंकि नॉर्मेलिसी अगर हो तो टेक्नो टेररिज्म नहीं होगा उस रीजन में। अगर नॉर्मेलिसी हो तो वहाँ पे इस कदर उनका जो मिलिटराइजेशन का लेवल है कि 7 कश्मीरियों पे 1 फौजी तैनात है, उसमें कमी आएगी। अगर नॉर्मेलिसी हो तो सिर्फ 4 महीनों में 50 से ऊपर लोगों को शहीद ना किया गया हो जाली इनकाउंटर्स में। ये नॉर्मेलिसी का मतलब ही मेरा ख्याल है उनके जहन में कुछ और है, क्योंकि अगर नॉर्मेलिसी हो तो जिस तरह आपने बजा फरमाया 35% इन अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो ना हो, जो पूरे भारत के बाकी इलाकों के मुकाबले में डबल से भी ज्यादा है। ये नॉर्मेलिसी इसको नहीं कहते। अगर नॉर्मेलिसी हो तो सहाफियों को और दर्द दिल रखने वाले कश्मीरियों को जिनमें जुर्रत बयां है, उनको गिरफ्तार करके मिसिंग पर्सन ना बना दिया जाए। अगर नॉर्मेलिसी हो तो कश्मीर में आजादाना इंटरनेशनल मीडिया को, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को और सबसे पहले तो यूएन को दाखिले की इजाजत हो और वो वहां पे आजादी से घूम फिर सके। तो लाजमी बात है कि ये सारे जो इंडिकेटर्स हैं ये बता रहे हैं कि मकबूजा कश्मीर में आजादी नहीं है। अगर आजादी होती तो, अगर नॉर्मेलिसी होती तो इस कदर भारतीय अफवाज वहां पे अपना कब्जा बरकरार रखने के लिए दिन रात कोशा ना होती। और एक जब ये इलेक्शंस हो रहे थे तो जिस तरह मकबूजा कश्मीर की असेंबली को एक गवर्नर के ऑर्डर्स के जरिए, ये एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर के जरिए जिस तरह उसके इख्तियारात लिए गए और उसको एक महज एक म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन कमेटी में तब्दील कर दिया गया, तो ऐसा ना किया जाता। तो मोदी अपनी इस तरह के जाली नारों से अपनी आवाम को तो बेवकूफ बना सकते हैं, मगर कश्मीरियों को बाकी दुनिया में रहने वाले लोगों को, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस को बहुत अरसे ये फॉल्स न्यूज के जरिए बेवकूफ बनाना मुमकिन नहीं है। और फिर अगर नॉर्मेलिसी हो तो हम सबको पता है जब कश्मीरी जर्नलिस्ट को पिल्जर प्राइज मिला था तो भारतीय हुकूमत ने दिल्ली एयरपोर्ट पे उनको रोक लिया था और उनको नहीं जाने दिया था न्यूयॉर्क के अपना अवार्ड वसूल करे। तो ऐसा कौन सा सच है जिसके अया होने का इस कदर खतरा है कि भारत ने कश्मीरियों पे आजादी इजहार, आजादी राय, आजादी इंतखाब सबकी पाबंदियां लगाई हुई हैं। तो डेफिनेटली ये सब नॉर्मेलिसी के इस्तारे तो नहीं है।
آپ کا پوائنٹ آ گیا میم. میں ڈاکٹر صاحب آپ کو اس میں شامل فرمائے گا کہ کتنی فوج 2019 کے بعد سے ہٹائی گئی ہے اگر نارملسی ہے مقبوضہ کشمیر کے اندر تو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے آپ کی یہ بات بالکل درست ہے. اگر نارملسی ہے تو پھر یہ اعداد و شمار ہمیں کیا دکھاتے ہیں؟ اور یہ جو فوج جس کی ہم بات کر رہے ہیں یہ آپ کی اور میری بات نہیں ہے. جو یہ ٹرمنالوجی ہے لارجسٹ اوپن ایئر پریزن کی، یہ تو اقوام عالم نے دی ہے. یہ تو وہ تمام جرائد ہیں، نیوز پیپرز ہیں، یہ وہ تمام نیوز چینلز ہیں جن کو دنیا سنتی ہے، مانتی ہے، سمجھتی ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ مقبوضہ جموں و کشمیر ایک لارجسٹ اوپن ایئر پریزن ہے. تو لارجسٹ اوپن ایئر پریزن کیسے بن جاتا ہے؟ تبھی بنتا ہے جب وہاں پہ انفیکٹ شہریوں سے زیادہ فوجیوں کی تعداد ہو، اور وہ بھی وہ فوجیوں کی تعداد جو کہیں پیریفری پہ یا بارڈرز پہ نہیں ہیں بلکہ خود اربنائزڈ ایریاز میں، یعنی شہر کے اندر گلی کوچوں، سڑکوں، کالج، سکولز اور ہسپتالوں کے باہر ہتھیار سے مکمل طور پہ لیس ہو کر کھڑے ہیں. مقبوضہ جموں و کشمیر کی یہ صورتحال ہے. اور دوسری طرف ہمیں نظر آتا ہے کہ بی جے پی کی جو حکومت ہے وہ نریندر مودی کی ہو، امت شاہ کی ہو، یا پھر اجیت دوول کی پالیسیز جو چل رہی ہیں اس میں G20 جیسے سمٹس جو ہیں ان کو وہاں پہ ترانا اس لیے بھی لازم ہے کہ دنیا کو یہ ڈھول بجا کے دکھایا جا سکے کہ ہم تو یہاں G20 جیسے سمٹس بھی کراتے ہیں. اور اس کی حقیقت کیا نکلتی ہے کہ وہاں پہ جو جتنے بھی ممالک کو انوائٹ کیا جاتا ہے یا تو وہ اپنے سفراء کو ڈاؤن گریڈ کر دیتے ہیں یا اس کے اندر وہ شرکت ہی نہیں کرتے. تو یہ وہ حقائق ہیں میں سمجھتا ہوں جو کہ ہمیں بار بار دنیا کو بتانے کی بھی ضرورت ہے، آپس میں بھی شیئر کرنے کی ضرورت ہے. اور دنیا کو یہ حقائق اس لیے بھی بتانے کی ضرورت ہے کہ جو نارملسی کا ایک ٹرمپٹ ہے، جو نارملسی کا ایک ڈھول جو ہندوستان مسلسل طور پہ بجاتا رہتا ہے، مقبوضہ جموں و کشمیر کی جو گراؤنڈ صورتحال اور حقیقت ہے وہ اس سے کوسوں دور ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. ڈاکٹر حامد خان مشرقی صاحب، یہ فرمائیے گا نارملسی کی بات ہو رہی ہے، تھوڑا سا ہم نے کہا ذرا اپنے ناظرین کو سچ دکھائیں کہ نارملسی کتنی ہے مقبوضہ کشمیر کے اندر. تو یہ فرمائیے گا اگر نارملسی ہے جسے ہندوستان پچھلے 5-6 سالوں سے دعویٰ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، تو پھر یہ انٹرنیشنل آبزرورز کو، میڈیا کو یہ کیوں نہیں جانے دیتے؟ ابھی بھی کیوں پابندیاں ہیں؟ اگر ہم حقیقت سے کو دیکھیں تو کسی بھی حالت میں کوئی نارملسی نہیں ہے، بلکہ حالات جو ہیں وہ بد سے بدترین ہیں. بلکہ میں ایک جگہ پہ ایک سیمینار میں نے کہا کہ یہ ایک بدترین نو آبادیاتی طرز ہے جس انداز سے جو بھارت ہے اس نے مقبوضہ کشمیر کے عوام کو ایک غلامانہ زندگی پر مجبور کیا ہوا ہے. اور نارملسی کی تو بات بڑی دور کی ہے، وہاں پر جو بنیادی انسانی حقوق ہیں وہ تک معطل ہیں، وہاں پر جو بنیادی جو سماجی حقوق ہیں وہ تک معطل ہیں. یہاں تک کہ آپ دیکھیے کہ کتنے سال ابھی بھی آج بھی ذرا سا کچھ ہوتا ہے تو سب سے پہلے انٹرنیٹ بند کر دیا جاتا ہے. آج بھی اگر کوئی ذرا سا احتجاج کرنا ہو یا کچھ کرنا ہو تو وہ 8 لاکھ فوج جو ہے، جو 8 لاکھ سے 10 لاکھ فوج ہے، وہ بندوقیں تانے سر پہ کھڑی ہے. جو ہم بار بار بات کرتے ہیں کہ ہر 8ویں کشمیری کے اوپر ایک فوجی کھڑا ہے، دنیا کا سب سے زیادہ ملٹرائزڈ خطہ ہے، وہ کیسے نارمل ہو سکتا ہے؟ اور بدقسمتی کہ انٹرنیشنل جو میں ابھی بھی کہتا ہوں جو انٹرنیشنل طاقتیں ہیں وہ اپنے مفاد کی وجہ سے وہ بھارت کو 1 ارب اور 30 کروڑ انسانوں کی منڈی کے طور پہ دیکھتے ہیں. وہ 80 لاکھ کشمیریوں کو، ان کے جائز حقوق کو، ان کے اوپر ہونے والے ظلم و ستم کو نہیں دیکھتی ہیں. یعنی کہ آج 21ویں صدی میں جو معیشت ہے یا جو مالی مفادات ہیں، انہوں نے جو انسانی حقوق کے جو چیمپئنز ہیں ان کے منہ بند کیے ہوئے ہیں. اور یہ وہ سب سے بڑے مجرم ہیں، چاہے وہ یورپی یونین ہو، چاہے وہ اقوام متحدہ ہو، چاہے وہ امریکہ ہو، چاہے وہ دنیا کے بڑے طاقتور ممالک ہوں. دیکھیے تنظیمیں تو بولتی رہی ہیں، ہیومن رائٹس واچ کہتی رہی ہے، ایمنسٹی انٹرنیشنل کہہ رہی ہے، لیکن یہاں پر بڑی حکومتوں کی جو بڑے ممالک ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس صورتحال کو دیکھیں. اور جب بدترین جھوٹ اس انداز میں بولا جائے، نارملسی کے نام کے اوپر قتل و غارت کی جائے، نارملسی کے نام کے اوپر بچوں کو جیلوں میں ڈال دیا جائے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ آپ دیکھیے کہ ان جو انتخابات کروائے گئے اس کے اندر ان کی سب طرح کی کوششوں کے باوجود تو وہ اس طرح کامیاب نہیں ہو سکے جو وہ چاہتے تھے. اور اس کا نتیجہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کشمیریوں پر ظلم و ستم بھی بڑھا، کشمیریوں کے اوپر روزگار کے مواقع ختم ہوئے، کشمیریوں کے باغات کو تباہ کیا گیا. میں نے تو یہ 3 سال پہلے ایک آرٹیکل میں کہا کہ جس انداز سے منظم انداز سے کشمیریوں کے باغات اور کشمیریوں کے روزگار کو ختم کیا جا رہا ہے، مقصد یہ کہ ان کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ وہ
اس غلامی کو قبول کریں، اور جو وہ نہیں کریں گے، مطلب آپ دیکھیے کہ آج مطلب 5-6 سال پہلے جب آرٹیکل 370 ہٹانے سے پہلے کا جو کشمیری ہے یا اس سے پہلے، بہرحال کشمیر کی ریاست کے اندر جو روزگار تھا یا ان کا جو سیلف ڈیپینڈنسی تھی وہ بہتر تھی. ان کو منظم طریقے سے اس طرح مالی طور پر، معاشی طور پر، سماجی طور پر اور بین الاقوامی دنیا سے کاٹ دیا گیا ہے. ان کے اوپر اس طرح کی جو ظلم ہے اس کے اندر آج نہیں تو کل میں سمجھتا ہوں پوری دنیا کو جواب دہ ہونا پڑے گا. کشمیری جو ہیں وہ تو اپنا آپ نے بڑے مدلل طریقے سے اس کو بیان کیا. میں لون صاحب آپ کو اس میں انوالو کروں گا. یہ فرمائیے گا کہ نارملسی کی بات یہ کر رہے ہیں تو ایف سپا اور پی ایس اے ہٹا دیا گیا مقبوضہ کشمیر میں؟ دیکھیں جس طرح سے میرے دوستوں نے بات کی کہ اگر وہاں نارملسی ہے تو پھر یہ جو تناؤ کی کیفیت ہے یہ کیوں وہاں پر اس وقت موجود ہے؟ سوشل لائف کیوں متاثر ہے؟ وہاں آئے روز گرفتاریاں کیوں ہیں؟ اور یہ 25,000 سے زیادہ لوگ جو ہے نا آج تک گرفتار کیے گئے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں جیلوں کے اندر ہے. ان کو ریلیز کیوں نہیں کیا جاتا؟ وہاں پر فورسز میں آئے روز اضافہ کیوں کیا جاتا ہے؟ وہاں پر لکھنے پہ پابندیاں کیوں ہیں؟ اسے کالے قوانین کے تحت گرفتار کیوں کیا جاتا ہے؟ وہاں کسی کو بولنے کیوں نہیں دیا جاتا؟ آج 10 سال 5 سال پہلے جس نے آرٹیکل لکھا آج اس کو آپ گرفتار کر رہے ہیں. تو کیا یہ نارملسی ہے؟ کیا یہ آپ کا نیا کشمیر ہے؟ آپ کے لیے وہ چیزیں پریشانی کا باعث ہے جو بین الاقوامی میڈیا کہتا ہے، جو انسانی حقوق کی تنظیمیں کہتے ہیں. اگر ایسی صورتحال ہے آپ OIC کے کسی ڈیلیگیشن کو سری نگر کیوں نہیں آنے دیتے جس کا آپ ممبر بننا چاہتے ہیں؟ اگر وہاں نارملسی ہے وہاں لوگوں کو آپ بات کرنے کیوں نہیں دے رہے ہیں؟ وہاں سیاسی قدغنیں کیوں ہیں؟ تو لہٰذا یہ جھوٹے دعوے ہیں. کالے قوانین ختم کر دیے ہیں. وہی نا، یہ جھوٹے دعوے ہیں. پی ایس اے لگ رہا آج بھی بالکل افسپا، PSA، پوٹا، UAPA اس کے تحت تو ظاہر ہے اب لامحدود اختیارات ہیں فورسز کو. اور اتنی بڑی تعداد میں اتنی بڑی فورسز کسی علاقے میں اگر نارملسی ہوتی ہے تو کیا اس طرح کے قوانین وہاں پہ ہوتے ہیں؟ تو پھر ہندوستان کو چاہیے تھا وہ فورسز کا وڈرال وہاں کرتا، وہ وہاں سے نکل جاتے. وہ وہاں ابھی تک کیوں ہیں؟ 5.5 سال ہو گئے ہیں اور لوگوں کی زندگیاں جو ہے نا وہ اجیرن بنا دی گئی ہے. اور ایک عجیب جو ہے نا وہ تناؤ ہر سو قائم ہے. ڈپریشن کا شکار ہیں لوگ، ذہنی پریشان ہے. تعلیم اور زندگی کے دوسرے جو معاملات ہیں بری طرح سے متاثر ہیں. آپ بچوں کو پڑھنے نہیں دے رہے ہیں، آپ کسی کو باہر بھی جانے نہیں دیتے ہیں، اس پہ تشدد کرتے ہیں. کون سی نارملسی ہے؟ آپ یاتریوں کو لا کے سیکیورٹی کے حصار میں ان کو یاترا کرا رہے ہیں، کون سی نارملسی ہے؟ یہ سارے جھوٹے دعوے ہیں. ہندوستان اپنے آپ کو بیوقوف بنا سکتا ہے، دنیا کو یا ہمیں وہ بیوقوف نہیں بنا سکتا ہے. یہ ایک ایسا قضیہ ہے جس کو 9 جنوری 1948 میں آپ نے تحریری طور پہ یونائٹڈ نیشنز کے اندر تحریری طور پہ لکھ کے دیا ہے کہ قضیہ کشمیر جو ہے نا یونائٹڈ سیکیورٹی کونسل کی جوریڈکشن میں آتا ہے. آپ نے اقوام متحدہ اور سیکیورٹی کونسل کی تعمیل کی بات کی ہے اور پھر آپ 5 اگست کو ان قراردادوں کے خلاف اقدامات اٹھا رہے ہیں. یہ تمہیں کس نے اجازت دی ہے؟ تمہیں بین الاقوامی قوانین بھی اجازت دے رہے ہیں. تم لاٹھی اور بندوق کے زور پہ کشمیریوں کو دبا رہے ہیں. زیادہ دیر تک ہندوستان اس کو قائم نہیں رکھ سکتا ہے. کشمیر ایک بین الاقوامی سطح پہ ایک ایسا قضیہ ہے جہاں اب یہ تمہارے گلے میں یہ ہڈی پھنس گئی ہے. تو لہٰذا ان دعووں سے آپ بیوقوف نہیں بنا سکتے دنیا کو. آپ کالے قوانین نافذ کر کے کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں آپ؟ کہ میں اس ریجن کا چودھری بننا چاہتا ہوں، میں کشمیریوں کو مار کے جمہوری ملک ہوں؟ یہ سب جھوٹا ہے. تم نام نہاد جمہوری ملک ہو، تم نے لوگوں کے بنیادی حقوق سلب کیے ہیں. ٹھیک، آپ کا پوائنٹ آ گیا. ڈاکٹر صاحبہ یہ فرمائیے گا، یہ نارملسی کے منترے کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں جس کی قلعی جو ہے وہ آپ سمیت ہمارے باقی پینلسٹ نے بڑے زبردست طریقے سے کھولی ہے. تو یہ فرمائیے گا کہ اس نارملسی کے منترے کو کیا دنیا بائے کر رہی ہے؟ کسی بھی علاقے کو غلام بنانا اور اس پہ اپنا غیر قانونی قبضہ برقرار رکھنا کبھی بھی نارمل نہیں ہوتا. مگر آپ دیکھیں کہ دنیا میں اس ٹائم جو مختلف امور چل رہے ہیں اس پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اوور آل انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنز کا کتنا عمل دخل ہے یا کتنا انفلوئنس ہے. تو انفارچونیٹلی اکنامک انٹرسٹ کے سامنے ہمیں وہ انفلوئنس وہ اثر معدوم ہوتا ہی نظر آتا ہے. تو دنیا ڈیفینیٹلی اس کو حقیقت
हकीकत तो नहीं समझ रही, मगर मसलहतन अपने इंटरेस्ट के लिए लोग मुमालिक खामोश हैं। मगर डेफिनेटली अगर आप देखें पिछले कुछ अरसे में तो इंटरनेशनल मीडिया में इसके बारे में रिपोर्ट्स आई हैं। जिस तरह मैं किसी तरह की डॉक्यूमेंट्री देख रही थी जिसमें सहाफी ने ये बरबला कहा कि लोग कैमरे के आगे खौफजदा हैं बिकॉज उन्हें मोदी की इस्टेब्लिशमेंट से और है अमल से रेडिकल से खतरा है, तो वो कश्मीरी कैमरे के सामने ज्यादा बोल नहीं पाते और अक्सर कश्मीरी ये कहते हैं कि उनकी आप तस्वीर लिए बगैर का ओपिनियन रिकॉर्ड कर लें, जो कि उससे बहुत मुख्तलिफ होता है। तो ये अगर भारत ने किसी भी तरह कश्मीरियों को डरा धमका के खामोश करना होता तो कश्मीरियों में इतनी जुर्रत ना होती कि अपनी असल राय का इजहार कर सके। और आप जब ये देखते हैं तो हमें जिस तरह यहाँ पे मैं मेंशन करना चाहूंगी कि एक ट्रैकिंग डेटाबेस है इजराइल का और भारत ने उसको ब्लू वुल्फ कहते हैं और भारत ने वो इजराइल से खरीदा है और इजराइल इसको वेस्ट बैंक में इस्तेमाल करता है। अगर आप ये पूछें कि इसको खरीदने का क्या मकसद है, तो इसको खरीदने का मकसद है कि जो हम कहते हैं ना वर्चुअल सीज, तो वो कश्मीरियों पे लागू किया जा सके और ये डाटा बैंक और ये सॉफ्टवेयर स्पाईवेयर ब्लू वुल्फ सिर्फ मकबूजा कश्मीर में ही भारत इस्तेमाल कर रहा है और डिजिटल डोल नंबर में भी आए हैं। एक शख्स था उसके पाँव पे उन्होंने बैंड चढ़ाया कि इसकी हम सर्वेलेंस कर सकें। जी यस, वो तो कश्मीरी था। अब वो डिजिटल डोर नंबर्स इंस्टॉल कर रहे हैं घरों के बाहर ताकि वहां पे रहने वाली पॉपुलेशन का, सिविलियन पॉपुलेशन का ट्रैक रख सके। तो हम सब अहले नजर हैं, अहले इल्म हैं। आप मुझे ये बताएं कि किस इंसानी हकूक के किस शिक के तहत किसी भी बंदे को वर्चुअल सीज में रखने की इजाजत है और क्या हम इस तरह इंसानी आजादी और किसी की पर्सनल स्पेस में ये एंटर नहीं हो रहे? मगर दुनिया इस खरीदो फरोख्त पे भी चुप है। मेरा ये ख्याल है कि जब इस किस्म के स्पाईवेयर्स एक कॉलोनाइज्ड टेरिटरी को मजीद गुलाम बना के रखने के लिए जब इस्तेमाल किए जाए तो इस खरीदो फरोख्त पे भी दुनिया को बोलना चाहिए। अगर वो मुख्तलिफ अगर दूसरी खरीदो फरोख्त पे और प्रोग्राम्स पे पाबंदियां लगा सकती है तो ये इस पे भी पाबंदी लगानी चाहिए, क्योंकि सिर्फ इकोनॉमिक इंटरेस्ट ही आपका रीजन नहीं होने चाहिए फैसला करने के, बल्कि जहां पे ह्यूमैनिटी को खतरा है जिन स्पाईवेयर से, जिन कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से, उन पे भी पाबंदियां लगानी चाहिए। इंडियन अथॉरिटीज ने इजराइल का स्नूपिंग सॉफ्टवेयर भी खरीदा है जिससे वो जर्नलिस्ट, रेजिस्टेंस लीडरशिप, ह्यूमन राइट्स डिफेंडर्स को टारगेट करती है। सो दिस इज रियली रियली स्केरी। बड़े इनके जबरदस्त इंकशाफात किए हैं जो कि यकीनन कश्मीरियों के लिए काफ़ी होशरुबा भी हैं और इससे उनकी ज़िंदगियों को ख़तरात भी लाक हैं। साथ ही रहेगा हमारे डॉक्टर साहब, ये फरमाइएगा कि कितनी FDI 2019 के बाद से कश्मीर में आ चुकी है जब ये नॉर्मलसी का मंत्रा पूरी दुनिया में बेचते हुए नज़र आते हैं। जिस तरह से डॉक्टर साहबा ने बताया कि दुनिया समझती ज़रूर है लेकिन मसलहतन खामोश है, तो ये फरमाइएगा कि ऑन ग्राउंड सिचुएशन में कितना FDI आ चुका है मकबूजा कश्मीर, जो G20 भी उन्होंने करवाई? देखिए, ये जो आपकी बात है मैं इसमें कोट करता चलूँ मनोज सिन्हा को, लेफ्टिनेंट गवर्नर वहाँ पर है, उसने ये बड़ी एक अपनी जो तकारीर हैं उसके अंदर कई दफ़ा शोशा ही छोड़ा है कि आज तक मकबूजा जम्मू और कश्मीर में इतनी फॉरेन डायरेक्टेड इन्वेस्टमेंट नहीं आई जितनी BJP की हुकूमत में आई है। और अब आप ये सोचें कुछ लम्हे के लिए कि अगर वो फॉरेन डायरेक्टेड इन्वेस्टमेंट इतनी ज़्यादा आ चुकी है तो फिर तो वहाँ पे हर दूसरी गली में कोई बहुत बड़ा प्लाजा हो, कोई बहुत बड़े इंटरनेशनल शॉपिंग मॉल्स हो। 35% अनएम्प्लॉयमेंट रेट है। अगर इतनी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ जाती तो $5 बिलियन से ज़ायद का नुकसान, तो ये तो स्टैटिस्टिक्स हैं, फैक्ट्स हैं, ये तो झूठ नहीं बोलते। बिल्कुल, ये हकीकत है कि BJP जो है वो अब तकारीर ही का सहारा लिए चली जा रही है। एक तरफ हमें नज़र आता है कि जहां BJP की बड़ी कोशिश थी कि वो किसी तरह इलेक्शंस में अपना एक जो CM है वो वहां पे अपॉइंट करवा सकें, ताइनात करवा सकें, लेकिन हालात और वाक़यात ने BJP के मुंह पे ये तमाचा मारा है और मैं समझता हूं कि ये सच अब BJP को खुलता सामने नज़र आता चला जा रहा है। वो अब चाहे ट्रेन और रेलगाड़ियाँ या फिर नए रेलवे ट्रैक्स वहाँ पे खेत खलियानों को उजाड़ के बनाएं,
या फिर वहाँ पे जो कश्मीरी हैं उनके घरों को मसमार करके आग लगा तो के डॉक्टर साहब उनको ये तबाह कह रहे हैं कर कि दिया एफडीआई आई तो नहीं है, यानी बाहर से कोई इन्वेस्टमेंट आई तो नहीं है, लेकिन जो लोकल तकारीर कश्मीरियों में की बहुत अपनी वहाँ पे जो रोजगार था, उनकी जो उसको भी ज़राअत खत्म थी, कर उसको दिया ख़त्म गया। कर दिया गया। बिल्कुल सही है, तो नॉर्मलसी की बात हम कर रहे हैं जनाब। और डॉक्टर हामिद खान मशरकी साहब ये फरमाइएगा, नॉर्मलसी की इस बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हुए आपसे ये सवाल होगा कि अगर ये इतने कॉन्फिडेंट हैं, इतने पुरएतमाद थे कि हम यहाँ पे एक ऐसा सिस्टम हमने ले आया है कि लोग यहाँ पे एतराज़ नहीं करेंगे, तो ये फरमाइएगा कि फिर इन्हें मनोज सिन्हा को सारी एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स, सारी फाइनेंशियल पावर्स एक सो कॉल्ड इलेक्टेड सीएम के होते हुए, जिसे लोगों ने वोट दे के चुना, उसके होते हुए फिर इतनी ज्यादा पावर्स उस बंदे को दी जो अनइलेक्टेड था, इससे हमें क्या पता चलता है? यही वो नौ आबादियाती या वाइसराय स्टाइल है जिसके तहत ये कश्मीर को चला रहा है। ये नहीं समझ, ये अवाम का, चाहे सो कॉल्ड इलेक्टेड भी कश्मीरी चीफ मिनिस्टर आए, उसको ये पावर इसलिए नहीं दे रहे हैं कि उसको आखिर तो अवाम को जवाब देना पड़ता है ना। हमने देखा कि बदतरीन जिसको कहते हैं इंडिया का साथ देने के बावजूद भी आज फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, इनकी फैमिली का क्या हाल है, महबूबा मुफ्ती का क्या हाल है। इवेंचुअली उनको वो ना कश्मीरियों के रहे ना इंडिया के रहे। और तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि बड़ा वाज़े तौर पर ये एक पैगाम है, और वो ये कि जो अथॉरिटेटिव निज़ाम है जो वहाँ पे वो जो चलाना चाह रहे हैं, इससे भी मामलात इनसे नहीं संभलने हैं, इनसे मामलात किसी हालत में नहीं समझने हैं। हाँ, इन्होंने एफडीआई के नाम पे एक जो कोशिश की कि जी बिरला, टाटा और बड़े जो फर्म वाले हैं, जी बड़े हैं, जो उनका कंट्रोल लाने की कोशिश की। फिर उन्होंने वो जो डोमिसाइल्स के जरिए नॉन कश्मीरी लाने की कोशिश की। फिर इन्होंने जो डिलिमिटेशन करके तो इलेक्शन में एक ऐसे अंदाज में धांधली की कोशिश की। इन सब को कश्मीरियों ने अपनी, मैं समझता हूँ, इत्तेहाद से, अपनी इस्तकलाल से, अपने अज़म से नाकाम किया है। ये इसका सबसे बड़ा क्रेडिट जो है वो खुद उस कश्मीरी को जाता है जिसने ये फैसला किया कि वो अपनी आइडेंटिटी और अपनी जो कश्मीर की जो रियासत है उसके जो खुद मुख्तारी है उसके ऊपर कम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। और आज जिस अंदाज में कश्मीरी हर जुल्म सितम को सह कर, हर अंदाज में ये जो कुछ हो रहा है, इसके नतीजे के बावजूद आप देखें कि वहाँ पर मज़ाहमत मज़ीद बढ़ रही है। वहाँ पर 8 लाख फौजियों के बावजूद पूरी दुनिया जानती है कि एक ऐसा फ्लैशिंग पॉइंट है कश्मीर जिसके ऊपर आज भी पाकिस्तान और भारत जंग के दहाने पे किसी वक्त भी खड़े हो सकते हैं। उसकी वजह ये है। मुझे दूसरे मौजू की जाने पड़ना है। दूसरे मौजू में करेंगे, इंडिया को काफ़ी तकालीफ जो हैं वो लाक हैं, और ये तकालीफ लाक हैं बांग्लादेश से, जो उनकी एक सैटेलाइट स्टेट का दर्जा उसने हासिल कर लिया था शेख हसीना के दौर के अंदर। वो अब आहिस्ता आहिस्ता बांग्लादेश उससे निकलता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि वो अपनी फॉरेन पॉलिसी में आज़ादी चाहता है। वो एक आज़ाद नेशन है, खुद मुख्तार नेशन है, वो ये साबित करना चाहते हैं। यही वजह है कि उन्होंने अपनी मर्ज़ी के तहत जो ख़ित्ते के बाकी ममालिक हैं उनसे ताल्लुकात असर नौ कायम करना शुरू कर दिए हैं। यही वजह है कि ये बात हिंदुस्तान की आंख को बहुत खटक रही है, और वो आए रोज़ उनका मीडिया भी इस तरह का शोर शराबा करता है। इवन उनके रिटायर्ड जर्नल्स भी जो है मुख्तलिफ अखबारात में लिखते हुए नज़र आते हैं, और साथ साथ टेलीविज़न पर आकर जो है वो प्रोपेगेंडा करते हुए नज़र आते हैं पाकिस्तान और उसकी रियासत के ख़िलाफ़। अब मामला ये है कि जनाब नवंबर में पाकिस्तान से काफ़ी अरसे के बाद जो है पहला कार्गो वो जाता है बांग्लादेश। उसके बाद फिर मुलाकात होती है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से D8 कॉन्फ्रेंस में डॉक्टर मोहम्मद यूनुस की। उसके बाद जो हैं वो लेफ्टिनेंट जनरल कमरुल हसन साहब की जो है, जो बांग्लादेशी आर्मी से इनका ताल्लुक़ है, प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर हैं, उनकी मुलाकात होती है। रवां माह आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से, जॉइंट चीफ से, एयर चीफ से उनकी मुलाकातें होती हैं। और फिर ये भी खबरें सामने आती हैं कि बांग्लादेशी जो हैं वो आम आवाम जो है वो पाकिस्तानी ड्रामास को, पाकिस्तानी जो इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है उसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। अब यहाँ पे हिंदुस्तान को बड़ी तकलीफ, यहाँ तक मामला पहुँच जाता है कि उनकी दफ्तर ख़ारजा को इसके ऊपर एक बयान देना पड़ता है, और वो बयान ही देना पड़ता है कि हम तमाम सूरत हाल के ऊपर नज़र रखे हुए हैं और हम अपने इंटरेस्ट में जो हैं वो कदम उठाएंगे। इस पर वहाँ के एक प्रोफेसर हैं, प्रोफेसर शाहिदुज़्ज़मान, क्या कहते हैं आपको वो सुनाते हैं।
Pakistan is the most reliable, trustworthy security ally of Bangladesh. This is exactly what the Indians want us not to believe. This is exactly what Awami League wants us not to believe. But this is exactly what, Pakistanis, their herds burn out. They may not ask formally for but they don't want to see us become an Indian vessel. They will do anything. I can assure you, they will do anything to protect us from the Indians. इंडियन मीडिया इस पे बहुत ज़्यादा जो है वो तकलीफ में मुब्तला है, उसे बहुत ज़्यादा मसाइल का सामना है और बार बार वो प्रोपेगेंडा करता हुआ नज़र आ रहा होता है, झूठ का सहारा लेते हुए नज़र आ रहा होता है। वो कितना परेशान है, वो उसकी परेशानी भी दिखा देते हैं आपको। और पाकिस्तान के प्यार में ये नया बांग्लादेश किस कदर दीवाना हो चुका है, आप ये भी देख रहे हैं। कैसे भारत की दुर्गा पूजा में अब उपहार देने को नहीं तैयार है बांग्लादेश। प्रोफेसर साहब पाकिस्तान को बांग्लादेश के लिए सबसे भरोसेमंद गारंटर का सर्टिफिकेट भी देते हैं। भारत विरोध फिलहाल बांग्लादेश में फैशन की तरह किस तरह ओढ़ा जा रहा है। आज बांग्लादेश की मोहम्मद यूनुस की सरकार बांग्लादेश की रक्षा जरूरतों के लिए पाकिस्तान पर ही सबसे ज्यादा भरोसा कर रही है। जी डॉक्टर असमा साहबा, आपको इसमें मैं इन्वॉल्व करूंगा, फरमाइएगा क्यों इतनी तजब्जब का शिकार है हिंदुस्तान पाकिस्तान और बांग्लादेश के इन ग्रोइंग रिलेशन से? डेफिनेटली इस जोम का शिकार था अंडर मोदी कि जिस तरह वो अपनी पावर प्रोजेक्शन करते हैं और भारत को एक अननेचुरली एक ताकतवर और एग्रेसिव मुल्क के तौर पे प्रेजेंट करते हैं, जो एक बड़ी ताकत है और जिसकी बात दुनिया को माननी चाहिए, वो अपने ही खित्ते में बिल्कुल एक तरह से आइसोलेट हो गया है। चाहे श्रीलंका हो, नेपाल हो, भूटान हो, मालदीव हो और अब लेटेस्ट बांग्लादेश, तो वहां पे जो उन्होंने इतना अरसा इन्वेस्ट किया था कि वहां पे वो पपेट गवर्नमेंट्स बना सकें और पपेट गवर्नमेंट को चला सकें और किस तरह भारत के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ भारत के साथ अटैच मुल्कों की में पैराफीरियल उस पे कर सकें, वो तो नाकाम हो गया। क्योंकि ये हकीकत है कि जब आप किसी मुल्क के इंटरनल मामलात में ज़रूरत से ज़्यादा इंटरफेयर करते हैं, उसकी वहां पे पपेट गवर्नमेंट्स बनाते हैं, तो उन पपेट्स गवर्नमेंट की करप्शन और बैड गवर्नेंस के बर्डन का वो मुल्क भी शिकार हो जाता है, जो भारत के साथ एग्जैक्टली हुआ। चूंकि भारत गुज़श्ता 50 साल से पाकिस्तान को इनसिक्योर करना चाहता था, गैर महफूज करना चाहता था, आइसोलेट करना चाहता था, तो इसलिए भारत अब तो पाकिस्तान और बांग्लादेश के बढ़ते हुए रवाबित से खतरा लाहक है। बल्कि मैंने कई भारतीय मुसन्निफीन की, जर्नलिस्ट की तहरीरें पढ़ी जिसमें वो इसको कह रहे हैं कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच में जो तजदीद वफा हो रही है वो भारत के लिए स्ट्रेटेजिक डायलेमा को इंटेंस मजबूत कर रही है और भारत के लिए एक नई तरह का सिक्योरिटी डायलेमा पैदा कर रही है। तो भारत ने जो अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करके इसके शेख हसीना के दौर में बांग्लादेश को पाकिस्तान से ड्रिफ्ट किए रखा, बांग्लादेश और पाकिस्तान के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग्स पैदा की, पॉलिटिकल लीवरेजेस यानी कि भारत की मदद से बांग्लादेश में ऐसी सियासी फजा पैदा की गई जहां पे पाकिस्तान से नफरत की बेस पे वोट खरीदे गए और वोट बैंक क्रिएट किया गया। ये सब जो एक अल्लाह के कानून के तहत ये सब जब रिवर्स हो रहा है तो ये भारतीय हुक्मरानों से गालिबन बर्दाश्त नहीं हो रहा। तो इसलिए वो इस किस्म के बयानात दे रहे हैं और सबसे जो इसमें मेरे ख्याल में दूररस नताइज की हामिल है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश ने जो मैरीटाइम सिक्योरिटी में ताउन करने का फैसला किया है, तो भारत को ये लग रहा है, भारतीय तज्जियाकारों को ये लग रहा है कि इस तरह भारत मजीद गैर महफूज हो रहा है। हालांकि ये पाकिस्तान की एक एफर्ट है अपना स्ट्रेटेजिक डोमेन और स्ट्रेटेजिक मूवेबिलिटी को वसी करने की। दुनिया के हर मुल्क को हक है कि वो अपनी पसंद की खारजा पॉलिसी बनाए जिससे वो अपने अवाम के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करे और अपनी सॉवरेनिटी। पॉइंट आ गया डॉक्टर साहब। मैं डॉक्टर हामिद खान मशरकी साहब आपको इसमें इन्वॉल्व करूंगा, ये फरमाइएगा कितनी बड़ी हिंदुस्तान की ये सिफारती नाकामी है कि जहां जहां उसने तस्वीराती किस्म की इन्वेस्टमेंट की, सरमायाकारी की, स्टूजेस खड़े किए, वहां वहां उसका सरमाया डूब गया। कितनी बड़ी नाकामी है
یہ وہ سرمایہ کاری سے زیادہ جو بھارت نے اپنے ہمسایہ ممالک سے جس طرح کے تعلقات استوار کیے، وہ دراصل وہ جو خود ایک ہندی کا مشہور محاورہ ہے نا، بغل میں چھری اور منہ میں رام رام، وہ اس کے مصداق تھے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں سینا واجد نے جس بدترین انداز میں بنگلہ دیش کو انڈیا کی ایک طرح سے طفیلی ریاست بنا دیا، اس کا سب سے زیادہ نقصان خود بنگلہ دیش کو ہوا، اس بنگلہ دیش کی عوام کو ہوا، بنگلہ دیش کا جو سیاسی سٹرکچر ہے اس کو اس نے تباہ کر دیا۔ تو ایک دو تین چیزیں بڑی اہم ہیں بنگلہ دیش کے معاملے میں۔ ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ جو بنگلہ دیش اور پاکستانیوں کا جو ایک برادرانہ تعلق ہے، جو ہماری ایک ہسٹری ہے، اس کے اندر کچھ چیزیں جو ہم خود جانتے ہیں، کچھ سخت چیزیں ہیں، کچھ فیکٹس ہیں، اس سب کے باوجود ہمارا ایک قریبی روابط، ایک دلی طور پر رشتہ جو ہے وہ تو ہمیشہ سے قائم تھا اور قائم رہے گا۔ بھارت نے اور حسینہ واجد کی جس طرح کی جو زبردستی کی حکومت تھی، اس نے اس کو بڑا نقصان پہنچایا، لیکن آپ نے دیکھا کہ ڈاکٹر یونس نے اور جو ان کی پالیسی ہے اس کو عوام کی مکمل حمایت ہے۔ دیکھیے ایک بات یاد رکھیں کہ اس طرح کے حالات میں جو اقدامات بنگلہ دیش اور پاکستان کے درمیان اعتماد سازی کے حوالے سے ہو رہے ہیں، فوجی وفود کے حوالے سے ہو رہے ہیں، جو بزنس کے حوالے سے ہو رہے ہیں، کارگو شپ کے حوالے سے ہو رہے ہیں، ان سب سے ایک بات سمجھ آتی ہے اور وہ یہ کہ یہ ایک نیچرل، ایک فطری دوستی ہے جو پاکستان اور بنگلہ دیش کی ہمیشہ کے لیے رہنی چاہیے اور رہے گی، اور خطے کے اندر یہ بھارت کی ناکامی بھی ہے، اور اس کے اندر وہ بھارت کا وہ جو مکار اور مکروہ چہرہ ہے وہ زیادہ نظر آتا ہے، جس انداز میں اس نے اب بنگلہ دیش کے خلاف پروپیگنڈا شروع کر دیا، جس انداز میں اس نے اقلیتوں کے بارے میں اور دوسرے بارے میں پروپیگنڈا شروع کیا، فوج چڑھانے کی بات شروع کی، تو اس کے نتیجے میں بنگلہ دیش کا پاکستان کی طرف رجوع کرنا، پاکستان کے ساتھ کلوز ہونا مزید نیچرل ہے، اور یہ آگے چل کے آپ دیکھیں گے یہ مزید بڑھے گا۔ اس کے اندر انشاءاللہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ یہ ایک ایسا الائنس بنے گا جس سے وہ جو سارک کے اندر جو انڈیا اپنا سارا کچھ کرواتا رہتا تھا، تو اس ساری چیزوں کے اندر انڈیا کو بڑی بدترین منہ کی کھانی پڑی ہے۔ مالدیپ کے معاملے میں آپ نے دیکھا کہ کیا کچھ ہوا، سب کچھ کرنے کے باوجود مالدیپ کی عوام اور مالدیپ کی حکومت نے فیصلہ کیا کہ ہم نے بھارت سے دوری اختیار کر دی ہے۔ نیپال کے اندر کیا ہوا، نیپال نے بھی بالآخر یہی فیصلہ کیا کہ ہمیں بھارت کی طفیلی ریاست بن کے نہیں رہنا ہے۔ تو اس حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ساؤتھ ایشیا کے ممالک ہیں ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ بھارت جو ہے وہ اپنی ہیجمنی قائم کرنے کے لیے ان کو استعمال کر رہا ہے اور بنانا چاہتا ہے۔ ٹھیک، آپ کا پوائنٹ آ گیا ڈاکٹر صاحب۔ میں ڈاکٹر مجاہد صاحب آپ کو اس میں انوالو کروں گی کہ کچھ تو غلط کیا نا انڈیا نے جس کو اتنی زیادہ تکلیف ہے دو ممالک کے آپس میں قریب آنے پہ۔ آپ یہ دیکھیے گا کہ بھارت ہمیشہ ایک لحاظ سے وہ جو بلی ہوتی ہے نا جو ایک تاک میں لگی رہتی ہے کہ بھئی کسی دوسرے کو کچھ ایسا مل نہ جائے، پاکستان کی جب بھی عالمی سطح پہ تعریف ہوتی ہے، پاکستان ونڈیکیٹ ہوتا ہے، یا جب بھی پاکستان نے بھارت کے حوالے سے کوئی بات کی ہے اور وہ سچ ثابت ہو جاتی ہے ثبوتوں کے ساتھ، تو بھارت ایک وہ کھسیانی بلی کھمبا نوچے والی کیفیت جو ہے اس میں ایک لحاظ سے چلا جاتا ہے۔ میں مختصراً دو تین باتیں اس میں کرتا چلوں۔ پہلی چیز تو جو سب سے اہم ترین ہے وہ یہ ہے کہ اب ایک لحاظ سے بھارت کا جو جھوٹ ہے اور جو پاکستان کا سچ ہے وہ ایک دفعہ دوبارہ سامنے آ چکا ہے۔ یہ چاہے جس طرح ابھی ڈاکٹر صاحب نے بات کی ہے، نیپال ہے، بھوٹان ہے، سری لنکا ہے، مالدیوز ہے، تمام کے تمام جو نیبرنگ ممالک ہیں، اب بنگلہ دیش سمیت اگر ہم دیکھیں تو اس وقت جو اندرا گاندھی کا ایک قول تھا کہ ہم نے دو قومی نظریے کو خلیج بنگال میں ڈبو دیا ہے، وہ قول اس وقت پاکستان اور بنگلہ دیش دونوں نے مل کے ہندوستان کو واپس کر دیا ہے کہ دو قومی نظریہ قائد اعظم محمد علی جناح کا آج بھی زندہ ہے۔ آج اسی لیے بنگالی یہ بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ ہم ملک دو ضرور ہیں لیکن قوم ایک ہیں۔ بالکل، اور یہ وجہ ہے کہ قائد اعظم کا انہوں نے جنم دن بھی اور قائد اعظم کا جو ڈیتھ اینیورسری ہے اس کو بھی بڑے اچھی طریقے سے آبزرو کیا ہے۔ لون صاحب، یور ٹیک آن دس سر۔ یہ 1971 میں جو ایک کانسپریسی انہوں نے رچائی تھی، وہ نصف صدی کے بعد آج ہندوستان کی وہ کانسپریسی ایکسپوز ہو گئی ہے۔ اور 1971 کے بیانیے کو بنگلہ دیشی عوام نے نہیں بائی کیا، آپ یہ کہنا چاہتے ہیں 52 سال کے بعد؟ 52 سال کے بعد۔ اور جو اب ہندوستان کے مفادات ہیں وہ خلیج بنگال میں ڈوب گئے ہیں۔ اب پاکستان کے ساتھ تعلقات یا جو روابط ہیں چیخیں نکل رہی ہیں۔ دیکھیں اب اس کی یہ چیخیں خلیج بنگال سے لے کے بحری اوقیانوس تک سنائی دے رہی ہے۔
ہمیشہ اس ریاست نے غلط پالیسی اپنائی ہے. جس طرح سے حامد خان صاحب نے کہا کہ اس کی جو فورن پالیسی ہے یہ اس کا فیلئر ہے. یہ کبھی اپنے ہمسایوں کو ساتھ کبھی سینسر رہا ہی نہیں. اس نے ہر جگہ اپنی چودراہٹ قائم کرنے کی کوشش کی, اجارہ داری قائم کرنے کی کوشش کی, جو ہے نا وہ علاقے کا جو ہے نا وہ چودھری بننا چاہتا تھا. اب مجھے بتائیں کہ جو ایک ریاست جھوٹ پہ مبنی قائم ہو, جس کے دعوے بھی جھوٹ ہو, جس کی پلاننگ بھی جھوٹی ہو, وہ سسٹین کر سکتی ہے؟ اب یہ آئسولیٹ خود ہو گیا. اب دنیا کی نظروں میں ہندوستان ایک بیڈ بوائے ہے. جب آپ ہمسائے دیکھیں, ہمسائے سے پتہ چلتا ہے ہمسائے کا کہ اس کے طرز عمل کیا ہے, اس کے خیالات کیا ہے میرے بارے میں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بنگلہ دیشی قوم اب جان چکی ہے کہ ہندوستان کے اصل عزائم اس کو بنگلہ دیش کو انیکس کرنے کے تھے انڈیا میں, نہ کہ اسے ایک علیحدہ اور خود مختار ریاست بنانے کے. یہی وجہ ہے کہ اس نے شیخ حسینہ جیسے اسٹوجز کو تیار کیا, اس کے بعد لانچ کیا. یہ تو اپنا کالونی اس کو سمجھ رہے تھے, یہ تو اس کی کٹ پتلی تھی ادھر. اب پروپیگنڈا جو سوشل میڈیا پہ ہو رہا ہے اور اس کے جرنیل, اس کے تجزیہ نگار, یہ سارا جو ہے نا بوکھلاٹ ہے. یہ تمہاری اس بدماشی کی, اس سازش کی جو ہے نا آج پوائنٹ آ گیا آپ کا. I have to wind up. مجھے شکریہ ادا کرنا ہے اپنے تمام معزز مہمانوں کا. آج کے پروگرام کے حوالے سے تجزیہ, تبصرہ اور شارٹس اور رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی. پروگرام کشمیر ٹوڈے سے اتنا ہی. یاسر رحمان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.